नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, बहनों, भाइयों, बेटों, बेटियों। आज जो मैं आपके लिए अस्माए हुस्ना लाया हूँ, बहुत प्यारा और ज़बरदस्त और इसकी अजीबोगरीब तासीरात हैं जो कि हर इंसान चाहता है। अल मुसव्विरु, एक ये इसमें हुस्ना के मैं तासीरात बताऊंगा। दूसरा अल गफारु, अल मुसव्विरु तस्वीर बनाने वाला, सूरत बनाने वाला मेरा प्यारा अल्लाह अल मुसव्विरु। दूसरा अल गफारु, मग़फ़िरत करने वाला। अल्लाहु अकबर। इन दोनों की मैं आपको तासीरात बताऊंगा, फ़ज़ाइल बताऊंगा और मुजर्रब अमल बताऊंगा। मेरे प्यारे दोस्तों, जिन लोगों की औलाद नहीं होती, जो लोग परेशान हैं, बेटियां परेशान हैं या मर्द परेशान है, मर्द जाते हैं तो मर्द लोग कहते हैं कि ये मर्द में खराबी है, वो बेचारा शर्मिंदगी से दौड़ा फिरता है। इसी वजह से घरों में लड़ाइयाँ हो जाती हैं, अक्सर तलाक़ें हो जाती हैं। मेरे प्यारों, 7 रोज़े रखने हैं। इफ्तारी के टाइम आपने खोलने के बाद 21 बार अल मुसव्विरु पढ़ना है और फजर की नमाज के बाद 1100 मरतबा अल मुसव्विरु पढ़ना है। अव्वल आखिर 11 दफ़ा दुरूद इब्राहिम पढ़ना है। मेरे प्यारों, उन तलाक़ों से बच जाओगे, उन लड़ाइयों से बच जाओगे, उन परेशानियों से बच जाओगे, खुदा की कसम बच जाओगे। 90 डे की नियत कर लेनी है आपने। ये तो पहले ही झटके में मेरे अल्लाह ने तस्वीर बना देनी है, सूरत बना देनी है। अल मुसव्विरु। और आपने खुशियों से नाचना है कि अल्लाह तेरी शान, तेरी शान। और जो हर नमाज के बाद 100 मरतबा पढ़ता है, उसकी हर मुश्किल आसान हो जाती है, उसकी हर मुश्किल आसान हो जाती है। जो कोई वुजू करके शहादत वाली उंगली से अपने माथे पर अल मुसव्विरु या फिर या मुसव्विरु लिख ले, तो जहां भी जाएगा दुश्मन भी उसका दोस्त बन जाएगा। जिस काम के लिए भी जाएगा उसका अफसर आगे बैठा होगा जिस किस्म का भी, तो वो इसका काम का इनकार नहीं करेगा। मेरे प्यारों, जो इसे पानी पर पढ़कर दम करेगा और पानी पिएगा तो वो आला मर्तबा पाएगा। अल मुसव्विरु, इसकी बहुत तासीर है। हर नमाज के बाद 100 दफ़ा पढ़ लीजिएगा। बेऔलाद लोग हैं, चाहे बेटी में नुक्स है चाहे बेटे में नुक्स है, कोई किसी में नुक्स ना निकाले। फर्श वालों की बात सुनकर झगड़े मत करें। अर्श वाले के साथ तलक बनाएं, अर्श वाले के फैसले देखें, अर्श वाले के काम देखें कि कैसे होते हैं। मेरे प्यारों, दूसरा है अल गफारु, मग़फ़िरत करने वाला। जो कोई या गफारू की मदामत करेगा, अल्लाह पाक उसके गुनाह माफ कर देंगे। और जो कोई जुम्मे के दिन जुम्मे की नमाज के बाद 100 मरतबा या गफारू इफ़िरली ज़नूबी, या गफारू इफ़िरली ज़नूबी पढ़ेगा,
اللہ پاک اسے نیکوکاروں میں لکھیں گے اور جنت میں اعلیٰ مرتبہ دیں گے اور اس کے سارے گناہ معاف کریں گے۔ کون نہیں چاہتا کہ مجھے جنت ملے؟ کون نہیں چاہتا میرے گناہ معاف ہوں؟ کون نہیں چاہتا میں نیکوکاروں میں لکھا جاؤں؟ آپ نے یہ چھوٹا سا عمل کرنا ہے تو آپ کو اتنا بڑا میرا اللہ پاک انعام دے گا کہ کمال ہو جائے گا۔ اور جو شخص نماز عصر کے بعد روزانہ یا غفار اغفر لی پڑھے گا، انشاءاللہ بخشے ہوئے لوگوں میں وہ لکھا جائے گا۔ جو عصر کی نماز کے بعد یا غفار اغفر لی یا غفار اغفر لی یا غفار اغفر لی پڑھے گا 100 مرتبہ، 1 منٹ نہیں تو 2 منٹ لگیں گے، وہ اس کے گناہ بخشے جائیں گے، نیکوکاروں میں لکھا جائے گا۔ میرے پیارو، جو غصہ کرنے والوں پر یہ اسم پڑھا جائے تو ان کا غصہ دور ہو جاتا ہے۔ مثال کے طور پر خاوند غصے والا ہے، باہر پریشان ہو کر آیا ہے، چڑچڑاہٹ پڑ ہے، بلڈ پریشر ہائی ہے، کوئی خرابی نہ پیدا ہو جائے، تو آپ نے دل میں اگر کچن میں اس کے لیے کھانا لینے گئی ہے بیٹی، یا چائے لینے گئی ہے، پانی لینے گئی ہے، تو آپ نے یا غفارو یا غفارو یا غفارو یا غفارو یا غفارو اغفر لی یا غفارو اغفر لی یا غفارو اغفر لی پڑھ کر پانی پر دم کر کے اپنے خامد کو دینا۔ انشاءاللہ العظیم اس کا غصہ دور ہو جائے گا۔ اگر بیٹا ہے تو بیٹے کو دم کر کے دو، اگر بیٹی ہیپر ہو جاتی ہے بات بات پر تو یا غفار اغفر لی کی 100 دفعہ تسبیح پڑھ کر پانی میں دم کر کے بوتل میں رکھ دیا کرو، بچے سارے وہ پانی پیتے رہیں، آپس میں محبت پیدا ہوتی ہے، گھر میں سلوک پیدا ہوگا، سب اتفاق سے رہیں گے۔ میرے پیارو، اپنا خیال رکھیے گا، اس ویڈیو کو شیئر کیجئے گا اور سبسکرائب کیجئے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اللہ پاک آپ کو خوش و آباد رکھے، اللہ پاک حامی و ناصر۔ السلام علیکم۔